औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, रूहानी तजल्ली चैनल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप मेरे चैनल पर जो मेरी वीडियो देख रहे हैं आप लाइक भी करते होंगे, आपको पसंद भी आती होगी, कुछ लोगों को इतराज़ भी होगा। मैंने आजकल एक नया सिलसिला शुरू किया है। पहले 3 किश्तें मैंने अबलीस के मुतल्लिक़, मलून की पैदाइश के मुतल्लिक़। आज मैं आपको अबाबील की किस्म बताऊंगा कि अबाबील जो एक परिंदा है और उसका एक वो वाक़या है, वो एक बहुत लंबी थोड़ी तफसील है कि जब अबरा हरम काबा पर हमला करने के लिए अपनी फ़ौज, हाथियों की फ़ौज लेकर उसने चढ़ाई की, तो अल्लाह ताला ने अबाबील को कैसे भेजा, वो एक बहुत लंबी तफसील है। वो नाज़रीन किसी दिन मैं आपको वो बताऊंगा, लेकिन मैं आज आपको ना अबाबील की किस्में बताना चाह रहा हूँ कि अबाबील की कितनी किस्में हैं। अबाबील की 4 अक़साम मौजूद हैं, 4 किस्म के अबाबील इस दुनिया में हैं। पहली किस्म के वो अबाबील हैं जो साहिल समुंदर में ही रहते हैं और ज़मीन खोद कर अपने घोंसले तैयार करते हैं। ये अबाबील सगीरुल जन्ना और हुज़ुल जन्ना से छोटे होते हैं। इस अबाबील की रंगत खाकसरी होती है और इसकी तफसील इंशाअल्लाह आगे आपको मैं बताऊंगा। पहले आपको उसकी किस्म बताई है। दूसरी अबाबील की किस्म ये है जिसकी रंगत सब्ज़ और पुष्ट पर सुर्खी नुमा होती है। अहले मिस्र इस सुर्खी मैल होने की वजह से इसे खुजरी कहते हैं। नेज़ अबाबील की खुराक मक्खियाँ और परवाने वगैरह हैं। ये अबाबील मक्खी फ़िज़ा में जो ये मक्खियाँ अबाबील खाती हैं, ये परवाने, और अगर रात मच्छर भी हो सकते हैं ये, अगर ये उड़ते हैं तो। नंबर 3, ये वो अबाबील हैं जिनकी लंबी और बारीक बाजू होते हैं। ये पहाड़ों में अपना मस्कन बनाते हैं और इनकी खुराक चूंटियाँ होती हैं। इस किस्म के अबाबील को समवा कहा जाता है। इसके मुफरदात में समवाती के अल्फाज मुस्तकमिल मौजूद हैं। चौथी ये अबाबील की किस्म है। इस किस्म के अबाबील का मकसद मस्जिदुल हराम में बाब इब्राहीम और बाब बनी शेबा के मकाम हैं। बाज़ लोग इन अबाबील को अनसलो अबाबील शुमार करते हैं जिनके ज़रिए अल्लाह ताला ने, ये वो अबाबील बता रहा हूँ ना जिनको अल्लाह ताला ने अबरा के लश्कर पर हमला करने के लिए तैयार किया और उनको तबाही से दो चार किया। नाज़रीन, ये एक हदीस में आया है कि अबाबील हज़रत हसन फरमाते रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद के यहाँ दाखिल हुए तो आपके पास चंद लड़के मौजूद थे और वो हुस्न व जमाल में चांद और दिनार मालूम होते थे। बस हमने उनके हुस्न जमाल पर मुतशाबा हुआ। बस हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं ऐसा महसूस होता है कि तुम इन लड़कों के हुस्न जमाल पर रक्श कर रहे हो। बस हमने जवाब दिया, अल्लाह की कसम, एक मुसलमान आदमी को
اس جیسا لڑکوں سے رخش ہونا چاہیے۔ بس حضرت عبداللہ بن مسعود نے سر اٹھایا کر اپنے حجرے کی چھت کی طرف دیکھا جس میں ابابیل کے گھونسلے بنا رکھے تھے، اور حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر میں ان لڑکوں کو زمین میں دفن کرنے کے بعد اپنے ہاتھوں سے ان کی قبروں کو مٹی میں جھاڑنے لگوں تو یہ مجھے اس چیز سے زیادہ محبوب ہیں، اور ان ابابیلوں کے گھونسلوں جو اس چھت پر لگے ہوئے ہیں یہ ویران ہو جائیں اور ان کے انڈے ٹوٹ جائیں۔ نعیم بن حامد ابن مبارک فرماتے ہیں، عبداللہ بن مسعود کے یہ الفاظ اس لیے فرمائے تاکہ لڑکے نظر بد سے محفوظ ہوں، اور ابو الاسحاق صحابی نے ابابیل کے متعلق یہ شعر بھی کہے۔ اس کا متن یہ ہے کہ اس وطن ہندوستان سے پیدائش کے اعتبار سے ابابیل زنگی ہیں اور رنگ سیاہ ہے اور ان کی آنکھیں سرخ ہیں۔ جب وہ بولتے ہیں تو آخر میں آواز بلند کر دیتے ہیں اور ان کے آنسوؤں سے خوف ٹپکتا ہے۔ یہ اشعار ہیں جو ابو الاسحاق صحابی نے ابابیل کے متعلق کہے۔ اب گویا وہ غمگین ہوتے ہیں، ان کے لیے ان کی آوازوں سے چیخ نکلتی ہے جیسے رسی کھولی وقت میں کمان سے لکڑی سے چیخ، یا وہ کہتے ہیں کہ اس طرح ان کی آوازوں سے چیخ نکلتی ہے جس طرح کمان سے تیر نکلتا ہے، اور اس وقت وہ لکڑی جو کمان سے چلاتے ہیں تو اس میں سے جب وہ آواز آتی ہے تو اس طرح کی وہ آواز نکالتے ہیں۔ ابابیل گرمیوں کے موسم میں ہمارے پاس سکونیت اختیار کرتے ہیں اور موسم سرما میں اپنے وطن میں مقیم ہو جاتے ہیں، پس ہر سال ہمارے ان سے ملاقات ہوتی رہتی ہے اور پھر جدائی ہو جاتی ہے۔ یہ ناظرین ایک آج قسط نمبر 1 بتائی ہے میں نے، اور اس کے بعد ناظرین میں آپ کو بتاؤں گا کہ ابابیل کی شرعی حکم کہ ابابیل کا گوشت کھانا حلال ہے کہ حرام ہے، یہ ناظرین میں دوسری قسط میں آپ کو بتاؤں گا۔ آج اتنا ہی ہے کہ ابابیل اس پر جو صورت نازل ہوئی، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان الحمید میں ارشاد فرمایا ہے، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول۔ ناظرین، اگر آپ یہ میری ویڈیو آخر تک دیکھیں گے تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ یہ آپ اگر کسی دشمن پر کسی مقابلے میں آپ یہ پڑھنا چاہیں تو آپ یہ ابابیل والی یہ صورت پڑھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے کرم فرمائیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ چھوٹی سی کاوش پسند آ گئی۔ اگر میرے آپ چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ وما علینا الا البلاغ والسلام۔